माशाल्लाह आज हमारे ताहियात कायद और मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं वो 75 साल के हो गए हैं। उनका किरदार पाकिस्तान की सियासत के अंदर हम चलें भूल जाते हैं क्या हुआ 80s में जनरल जिलानी के मौके के ऊपर, फिर जो है उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जुनेजर साहब के साथ क्या हुआ वो भी हम भूल जाते हैं। फिर उसके बाद आपको पता है आई बनी वो मुशर्रफ ज़माना असर खान केस, हम वो भी भूल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आ जाते हैं फास्ट फॉरवर्ड करके आज की तारीख में। जब वो आए बाहर से, अब हालिया आपको पता है तारीख का ये भी बहुत बड़ा अहम वाक़या हुआ, रियासत उनके पास गई, रियासत ने जिस तरह उनको वेलकम किया। सो उनका किरदार आज की तारीख में क्या देखते हैं कि उनको ज़ाहिर है आज बड़ा अहम दिन है, मुल्क के अंदर सियासी कशीदगी है, मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। उनको क्या करना चाहिए आपकी नज़र में, वो क्या कर सकते हैं? बड़ी अच्छी वैसे मिसाल दी, अच्छी बात है, बिल्कुल हेलीकॉप्टर इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, लेकिन हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल तो हमने देखा ना कि वो हलीम यहाँ से इस्लामाबाद से मरी भी गई, वो देखा में ढोइयां जानियां, मतलब वो हर दौर के मुख्तलिफ मिसालें वो काफी वो चीजें मौजूद हैं। चौधरी साहब नहीं, मुझे ना पूछें, ये अपने जो दोस्त है ना उनसे लें। नहीं चौधरी साहब, आपके बड़े अच्छे मरासम रहे हैं शरीफ खानदान के साथ, दोनों भाइयों के साथ, ऐसे ना करें। नहीं, मेरे मरासम रहे हैं। हाँ तो आप बताएं ना, मैं आज की तारीख में उनको क्या किरदार अदा करना चाहिए, आगे बढ़ के हाथ थामना चाहिए, सियासत को पॉलिटिकल टेम्परेचर को नहीं बुरा खाबर साहब जी नहीं बुरा ना मनाए। मैं एक जुमला ही सिर्फ कहूंगा, बाकी आप सारे तीनों बहुत मेरे से कहीं ज्यादा बेहतर समझते। आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जिनको मैंने 25 अप्रैल 1981 में वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब का हलफ उठाते देखा, तो इस वक्त तक उनसे दोस्ती, दुश्मनी, न्यूट्रल सिचुएशन कई उसमें वाक़यात हो गए हैं। तो मैं आज भी वो किसी और ने कहा कि भाई चौधरी साहब जो मर्ज़ी कहें ना कहें, मुझे वज़ीर आज़म बनने में उनका रोल था, तो मैं उस वजह से कुछ भी नहीं कहता। एनीवे दैट उनकी मेहरबानी है, लेकिन जो मेरे वाक़या तशद्दुद कराना, जेलों में बंद कराना, अखबार चलो भूल जाओ ना तुसी भी चौधरी साहब, मैं उन दसो आज की करना चाहिए चौधरी साहब नूं, आज की करना चाहिए मोहतरम नवाज शरीफ साहब। आज पहले तो मैनू ये दस दो ना तुसी, व्हाट रोल इज ही प्लेइंग इन पाकिस्तान। वो तो न्यूट्रल हुआ है, जो खामोश हैं, आपसे जानना चाह रहे हैं क्या रोल अदा करना चाहिए। चौधरी साहब अगे चलो ना, तुसी असी अगे दी गल करने क्या करना चाहिए। मैं आप भी खाबर घुमन साहब, आपको भी जो रोल अदा करना चाहिए कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। 1 लाख लोगों पर मुकदमे है, 20,000 से ज्यादा गिरफ्तार हो चुके हैं और अभी तक मारामारी का माहौल है, इसको बंद कराएं। वो सियासतदान है, उनका काम है कि मुल्क को रूल ऑफ लॉ की तरफ लेके आए, बजाय के घर बैठे हुए यानी मतलब ड्राई फ्रूट खाते रहे। अच्छा मशवरा दिए। अच्छा नकवी साहब, जब पाकिस्तान वापस आए मोहतरम कायद, तो उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की, नाज़रीन वो आपको सुनाते हैं। मेरे दिल के अंदर कोई इंतकाम की तमन्ना नहीं है, लेकिन कोई तमन्ना नहीं है नवाज शरीफ के दिल में। आइन पर अमल दरामद करने वाले रियासती इदारे, जमातें और रियासत के सतूनों को मिलकर काम करना होगा। इसके बगैर ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। आइन पर अमल दरामद करने के लिए सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। नकवी साहब, आपने पिछले दिनों एक आपकी खबर थी या आपकी ख्वाहिश थी कि शायद वो खबर थी, अच्छा, कि कायद अडयाला चले जाए मिलने के लिए, और मामला ज़ाहिर अगर वो चले जाते हैं तो वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की उस दिन तो सियासी तारीख ही बदल जाएगी। अगर ऐसा होता है तो ये हमारी सबकी ख्वाहिश नहीं, बल्कि हम चाहेंगे कि हो जाए ऐसा पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। तो कायद को, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद हैं, उनको मौजूदा हालात में क्या किरदार अदा करना चाहिए? सबसे ज्यादा नकवी साहब एक्सपीरियंस्ड हैं, 2 टाइम चीफ मिनिस्टर, फिर 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर, अभी जो एक पॉलिटिकल पार्टी वफाक के अंदर हुकूमत कर रही है, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के अंदर हुकूमत कर रही है, एक सूबे के अंदर वो इत्तेहादी हैं आद के, तो वो खामोश बैठे हुए हैं, तो वो बात नहीं करते मौजूदा सियासत के हवाले से। उनको एक फ्रंट रोल जो है, एक किरदार जो उनको अपनाना चाहिए। नकवी साहब जी बिल्कुल सही। एक छोटी सी बात अपनी पुरानी गुफ्तगू में भी ऐड करना चाहूंगा कि बदकिस्मती से हमारे हर दौर के हुक्मरानों ने कायदे आजम को फायदा आजम समझ लिया है। उनके जो खिताबात हैं, उनकी जो बातें हैं, उनको बस अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। खैर, अब मैं जो बात कर रहा था, आपने जो सवाल पूछा उसका एक जवाब यह है कि न सिर्फ नवाज शरीफ साहब को,
ان کی پاکستان کے لیے بڑی کنٹریبیوشن ہے بحیثیت سیاستدان، بحیثیت سربراہ مملکت۔ عمران خان صاحب کو ان کی بھی پاکستان کے لیے بڑی کنٹریبیوشن ہے، سیاستدان، سربراہ پارٹی اور ایک کرکٹر کے طور پہ، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کو۔ ان تینوں کو بیٹھنا ہوگا، کسی ایک کو نہیں، تینوں کو بیٹھنا ہوگا۔ پاکستان جس طرح آ کے کھڑا ہو گیا ہے، اور تینوں کو لینینسی دکھانا ہوگی۔ اگر نواز شریف صاحب کوئی ایگو کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو انہیں ختم کرنا ہوگی، عمران خان صاحب کسی ایگو کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو انہیں ختم کرنا ہوگا، پیپلز پارٹی کی قیادت اگر کسی ایگو کا مظاہرہ کر رہی ہے تو اسے ختم کرنا ہوگا۔ ان تینوں بڑی جماعتوں کو اس ایگو کو پس پش ڈال کر پاکستان کو ایک ایسے موقع پہ، جب دنیا آپ دیکھ رہے ہیں، میں اور پاکستان کے اندرونی سیاسی حالت کی بات نہیں کرتا، میں دنیا کی بات کرتا ہوں کہ دنیا جس جگہ آ کے کھڑی ہو گئی ہے، خاص طور پہ اسلامی دنیا، اور اس کو جس شدت سے مزاحمت کا سامنا ہے، جس شدت سے مختلف ممالک میں جنگ کا سامنا ہے، پاکستان کو دیوار پہ لکھا ہوا پڑھنا ہوگا، ان تمام لیڈرز کو پڑھنا ہوگا اور ایک ساتھ بیٹھنا ہوگا پاکستان کی خاطر، کیونکہ اگر پاکستان برقرار رہا، پاکستان قائم رہا، پاکستان مضبوط رہا تو ان کو اقتدار ملتے رہیں گے اور اقتدار ان کے چلتے رہیں گے۔ جب پاکستان ہی نہیں رہا تو پھر اقتدار کہاں کا اور عوام کہاں کی۔ حسن، اچھی بات کی نقوی صاحب نے کہ ہر پولیٹیکل دور کے اندر کچھ اچھے کام ہیں، کچھ ان کے ظاہر ہے باقی جو ان کی طرف غلط کام ہوئے تو ہم اپنا پک اینڈ چوز کر سکتے ہیں ہائی لائٹ کرنے کے لیے۔ آج کی تاریخ میں سوال تک ریسٹرکٹ رکھیے اپنا جواب کہ قائد کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ سب سے زیادہ وہ ان کا ایکسپیرینسڈ ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی اس وقت جو ہے وہ حکومت میں ہے، اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، ان کا کردار آپ کو کیا ہونا چاہیے یا وہ کیا کردار ادا کرنے جا رہے ہیں؟ خبر ہے تو وہ بھی شیئر کر دیں۔ دیکھیں، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بالکل سرپرستی کر رہے ہیں وفاقی حکومت کی بھی اور صوبائی حکومت کی بھی، وہ کام تو کر رہے ہیں، از ویری ایکٹیو۔ ویزیبل نہیں ہے، ویزیبل جو آگے ہیں شہباز صاحب ہیں، مریم نواز صاحبہ ہیں۔ جہاں تک بات کی حیدر نقوی صاحب نے جو کہہ رہے ہیں کہ بنی گالہ ہو سکتا ہے اڈیالہ جیل چلے جائیں نواز شریف صاحب، تو وہ بنی گالہ تو گئے تھے نا 2014 میں پرائم منسٹر بننے کے بعد، گئے تھے نا عمران خان کے پاس، خود چل کے گئے تھے اور وہاں پر جا کر اپنے وزراء کو لے کے گئے تھے، جو نثار صاحب ساتھ تھے اور لوگ تھے، وہاں بیٹھ کر انہوں نے کہا تھا کہ چلیں ملک کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ تو پھر اس کا یہ صلاح دیا تھا عمران خان صاحب نے کہ انہوں نے دھرنا شروع کر دیا تھا۔ دھرنے میں جب ثانیہ اے پی ایس ہو گیا تھا، ثانیہ اے پی ایس کے بعد جب تمام لوگ وہاں پر بیٹھے تھے، جو پریس کانفرنس ہو رہی تھی، تو نواز شریف صاحب نے اتنی گریس دکھائی، ان کو ہیوملیٹ نہیں کیا عمران خان کو۔ انہوں نے کہا کہ جناب انہوں نے اناؤنس کرنا تھا، دھرنا کال آف کرنا تھا، تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ میں نے اگر عیادت کرنے نہ جانا ہوتا زخمیوں کی جو کہ اے پی ایس واقعے میں ہوئے ہیں، جب کچھ شہید ہو گئے تھے، فیملی کے پاس جانا تھا، تو میں بھی عمران خان کے دھرنے میں شرکت کرتا، شامل ہوئے دھرنے میں۔ انہوں نے کہا تھا میں بھی جاتا، تو لائٹر نوٹ میں اس کے بعد وہ اٹھ کے کھڑے ہوئے تھے تمام لوگ، وہ پریس کانفرنس اینڈ ہوئی تھی۔ تو یہ نواز شریف نے بڑی گریس دکھائی ہوئی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے جو ان کو عزت ملی اس کو سنبھال نہیں سکے۔ اچھا، تو اب دکھانے میں کیا مطلب جو گریس ہے تو اب ہر مرتبہ کا ٹھیکہ نواز شریف صاحب نے لیا ہے، یہ بڑی بات تو بات یہ ہے کہ اب جو غلطیاں کی ہیں، آپ نے فاؤل پلے کیا ہوا ہے، تو ایک دفعہ پہلے تو 9 مئی پر معافی مانگ لیں اور پھر نواز شریف صاحب سے معافی مانگ لیں تو معاملات کافی بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن اپنی ایگو سے باہر نکلنا ہوگا ملکی مفاد کے لیے۔ ایک مقبول لیڈر ہیں، میں اس بات کو مانتا ہوں، لیکن مقبول لیڈر کو اپنی انا کو آسمان سے زمین پہ لے کر آئیں۔